हमारी तो यहाँ पे फ्राइडे की ईद है। आई बिलीव आप लोगों की पाकिस्तान से मेरी जिससे भी बात हो रही है, आप लोगों की शायद सैटरडे को ईद है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला कबूल और मंजूर करे। वो लोग जो हज पे गए हैं, बहुत बहुत मुबारकबाद। और जो पीछे रह गए हैं, देखिए हर किसी में तो इस्तिताअत वैसे भी तो नहीं होती ना। तो हज तो सिर्फ उन्हीं पे फ़र्ज है जिन पे इस्तिताअत है। लेकिन अब देखिए कि सदके जाए, अल्लाह सुब्हाना ताला ने इतना अजर रखा है उन लोगों के लिए जो गए हैं। तो वो तो डेफिनेटली उनका अजर तो सबको पता ही है। जो पीछे रह जाने वाले हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ता है, बाजमात पढ़ता है। लेकिन देखिए हम औरतों के लिए तो ये नहीं है ना कंडीशन, हम तो घर में पढ़ते हैं। तो फजर की नमाज आदमी जब मस्जिद में जाके पढ़ते हैं तो उस वक्त तक बैठे रहते हैं जब तक सूरज तुलू होता है। ठीक है, तो जैसे ही सूरज तुलू होता है तब तक वो बैठे अल्लाह सुब्हाना ताला का जिक्र करते रहते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक हज और उम्रे का सवाब है एवरी सिंगल डे। अल्हम्दुलिल्लाह। और रावी बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि पूरे हज और पूरे उम्रे का, पूरे हज और पूरे उम्रे, पूरे हज और पूरे उम्रे, मतलब 3 दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोर दे के फरमाया था कि उनको इतना सवाब मिलेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो पीछे रह जाने वाले हैं उनके लिए भी तो बहुत बहुत सी आसानियां हैं। सबसे बड़ी बात है कि हमें 9 दिन के रोज़े मिलते हैं। लेकिन अगर हम 9 के नहीं रखते तो हम, हर किसी की कंडीशन फ़र्क होती है। कोई थोड़े से रख सकता है और कोई सिर्फ अरफात का दिन का रोज़ा रखता है। तो उसके लिए भी अल्लाह सुब्हाना ताला आसानियाँ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन और कबूल और मंजूर करे, क्योंकि पिछले साल और आने वाले साल के गुनाह का कफ़ारा बन जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हाना ताला जी हम सबको, आप मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। मैं भी आप लोगों को, अपने तमाम स्टूडेंट को, सुनने वालों को अपनी दुआओं में याद रखती हूँ। अल्लाह सुब्हाना ताला हमारी मेहनतों को, वही बात है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने तो देखना है ना कि हमारी नीयतें क्या है, और कबूल और मंजूर करे। आज की क्लास थोड़ी लंबी हो जाएगी। अगर आपको नींद आएगी तो बिस्तर में घुस के फिर भी क्लास सुनते रहिएगा, क्योंकि मेरा इरादा है कि इंशाल्लाह आज की क्लास में हम सूरत नाहल कंप्लीट करेंगे, ताकि छुट्टियों के बाद, ईद की छुट्टियों के बाद जब हम दोबारा से आएंगे तो हम 30th पारा इंशाल्लाह अपना स्टार्ट करेंगे। मेरा आपसे यही प्रॉमिस था कि हम 30th पारा करेंगे, उसके बाद वापस आके फिर हम 15 पारा जो है वहाँ से हम अपनी क्लास का आगाज करेंगे। तो अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफीक अता करे कि हमने जो नीयत की है हम उसको, उस पर अमल कर सकें। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, सबसे पहले तो आप लोगों के डिफरेंट क्वेश्चंस थे कुर्बानी के बारे में भी। तो आज हम थोड़ा सा पहले उसको देख लेते हैं। मेरे पास इतना वक्त नहीं, क्योंकि मैंने जैसे बताया ना कि क्लास लंबी होगी, क्योंकि हमने ये सूरा ख़त्म करनी है। तो थोड़े से सवालात के जवाब जो है वो मैं आपको आसानी से दे देती हूँ कि तिरमिज़ी की हदीस है 1505 और इब्न माजा की है 3149। अच्छा जी, क्वेश्चन ये था कि घर का जो सरबराह बाप है या शौहर है, अगर वो कुर्बानी देते हैं तो क्या वो सारे घर वालों की तरफ से कुर्बानी हो जाती है? क्योंकि हम तो शुरू से ऐसे ही करते आ रहे थे, सुनते आ रहे थे। और बास ने ये कहा कि नहीं, ये तो हर एक को अपनी कुर्बानी करनी है जो साहिब निसाब है। तो इसमें क्या डिफरेंस है और ये क्यों अब क्लियर बात नहीं समझ आती है? तो उसके बारे में मैं आपको बताऊं कि अगर घर का सरबराह जो है, चाहे वो वालिद है या शोहर, वो कुर्बानी करता है और बाकी अहले खाना जो है वो साहिब निसाब नहीं है। साहिब निसाब किसको कहते हैं? जैसे अगर लड़का है वो कमा रहा है, ठीक है, लड़की है वो कमा रही है, या बीवी के पास 750 तोले, सॉरी आई विश 7.5 तोले सोना और 52 तोले चांदी है, तो वो साहिब निसाब होगी। अब 100 इतने 750 तोले होगा तो वो तो पक्की साहिब निसाब, वो मोहल्ले की भी कुर्बानी कर देगी। तो अच्छा जी, उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। अच्छा, ये हजरत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आदमी अपनी तरफ से और अपने घर वालों की तरफ से एक बकरी कुर्बान करता था, और जबकि वो उसमें सारे घर वाले शरीक होते थे। तो उस पे उलमा ने बताया कि ये हुक्म उस वक़्त के रवाज और वसाइल के मुताबिक था। वसाइल के मुताबिक था आज के दौर में, क्योंकि कुर्बानी माली इस्तात रखने वाले हर फर्द पर वाजिब है। इसलिए अगर बीवी या बच्चे
साहिब नसाब होंगे पहले थे, क्योंकि अब ये वाला कुरान जब नाजिल हो रहा था ये तो बिल्कुल वो जमाना था ना जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वहां पे और दरमियान में उनके मौजूद थे। जब आयात नाजिल हो रही थी तो रसूलुल्लाह उनको बताया करते थे। तो उस वक्त जो हम पहले थे मुसलमान, हमसे पहले यहूद मुसलमान थे ना अपने वक्त के, तो और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी एग्जाम्पल दी कि वअलल्लज़ीना, और उन लोगों के ऊपर हादू जो यहूदी बन गए थे, उन्होंने अपना नाम खुद ही से यहूदी रखा था, हरमना हराम कह दिया हमने, मा क़ससना अलैका मिन क़ब्ल, जो हमने इससे पहले आपको बयान कर दिया। इससे पहले आयात में हम पढ़ चुके ना कि इनके ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या हराम किया था कि चर्बी, गोश्त की चर्बी इनके ऊपर हराम कर दी थी। और क्यों हराम की थी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान, देखिए कितना मुश्किल काम था कि गोश्त की इतनी सी चर्बी भी, क्योंकि वो हराम थी, उनको वो पूरी निकालनी पड़ती थी, फिर जाके वो कहीं वो गोश्त खा सकते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि ये इतना जो मुश्किल काम था, हम तो सोचो ना हाय कितना मुश्किल काम है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा ये जुल्म मैंने नहीं किया उनके ऊपर, हराम अल्लाह ने किया था। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि ये मैंने जुल्म नहीं किया, वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम युज़लिमून, कि वो अपनी जानों पर खुद ही उन्होंने जुल्म किया था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, क्योंकि वो नशुक्रे थे, वो अल्लाह के अहकामात नहीं मानते थे, अल्लाह के हुक्म ना मानना भी नशुक्री है कि जिस रब ने इतनी नेमतें अता की हैं उसी की बात ना मानी जाए। और हम अपने आप को रख के देखें कि हम जब पिक एंड चूज करते हैं कि ये हुक्म तो बड़ा आसान है, ये हम कर लेते हैं, चलो नमाज भी हमने पढ़ना शुरू कर दी, चलो तहज्जुद में भी अल्हम्दुलिल्लाह उठ जाते हैं, अब तो अपने कुरान भी सही तरह से पढ़ने की कोशिश करें, अब हम तस्बीहात भी कर रहे हैं, और साथ साथ हम कोई ऐसी चीज़ जो अल्लाह का हुक्म है और वहाँ पे जाके डंडी मार दें ये कह के कि जी मैं क्या करूँ, रिश्तेदारियाँ हैं, ससुराल नाराज़ हो जाएंगे, तो ये करेंगे वो करेंगे। बस अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम असल दीन को समझ सकें। आमीन सुम आमीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कमज़ोर पढ़ने से बचा ले, क्योंकि पता है शैतान का बखत उसको एग्जैक्टली पता है कि किस जगह पे आके बंदे ने कमजोर पड़ना है, और उसकी वही चीज को हिट करता है और उसकी वो कमजोरी को वो इस्तेमाल करता है, और हम उसकी कमजोरी, हम उसकी बातों में आ जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे फरमाते हैं आयत नंबर 119 में कि सुम्मा, फिर इन्ना रब्बका लिल्लज़ीना अमलुस्सू, फिर बेशक यकीनन रब्बा का तेरा रब, लिल्लज़ीना उन लोगों को जिन्होंने आमिलुस्सू बुरे काम किए, बिजहालतिन, कितनी प्यारी बात है, इसको अंडरलाइन करें कि एक तो गुनाह किए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदे को इतनी प्यारी बात कह रहे हैं कि उसने जहालत से गुनाह किए, वो जानबूझ के नहीं किए, उसको बंदे को पता ही नहीं था कि उसने कर लिया ना, तो जहालत से उसने किए। सुम्मा ताबू, फिर उसने तौबा कर ली। हम कितनी दफ़ा कहते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौबा की तौफीक दे। अब ये जहालत से गुनाह जो है ना, ये आया इतनी खूबसूरत आया है और तदब्बर करने वाली आया में से आती है कि जहालत भी दो तरह की होती है। एक तो वो है ना कि जैसे हम कहते हैं कि हाय मुझे तो पता ही नहीं था, मेरी ज़िंदगी में कुरान खुला, नाउ आई अंडरस्टैंड, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी मतलब हम इल्म वाले हो जाते हैं। एक तो वो जहालत पहले वाली थी। एक जहालत क्या होती है, ये वक्ती जहालत होती है कि हमें पता है, हमने कुरान में पढ़ लिया है, हम जानते भी हैं, लेकिन वक्ती तौर पे शैतान ने हमें इतना कमज़ोर कर दिया कि उसकी बातों में आ जाते हैं और फिर हमसे कोई एक गुनाह सरजद हो जाता है। गुनाह क्या है कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना किया वो काम कर ले, और फिर जैसे ही हमने वो गुनाह कर लिया, ये दोनों तरह की जहालत में आता है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते मेरे बंदे ने तौबा कर ली, मिन बाद ज़ालिक, इसके बाद फ़अस्लहू, इसको 2 दफा अंडरलाइन करें कि फ़अस्लहू, और फिर उसने इस्लाह कर ली, तौबा की और फिर इस्लाह कर ली। ऐसे नहीं कि तौबा अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह 70 दफा तो सुबह भी पढ़ लिया था, शाम को भी पढ़ लिया, तो चलो जी ठीक है, और साथ साथ वैसे अमल भी करते जा रहे हैं। नहीं, अगर आप दोबारा ऐसे अमल जानबूझ के, आप देखिए आपने तौबा की और फिर आप दोबारा से वैसे कर रहे हैं ना, तो ये फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अल्लाह अकबर, मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना किया है ना, अगर उस पे अड़ के मत करो, उस पे जिद में आके मत करो, फिर बहुत बुरा होता है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गज़ब को ललकारने वाली बात होती है कि आपने माना भी कि गलती होगी, आपको पता भी लग गया, तौबा भी कर ली, फिर कर ली, फिर कर ली, फिर कर ली, फिर कर ली। हाँ, अगर गलती से हो जाए फिर तौबा कर लो, तो अल्लाह को ऐसे बंदे बहुत पसंद है कि, और जिहाद भी कर रहे हैं अपने नफ्स के साथ। अस्लाहू, और उसने इस्लाह कर ली, इन्ना रब्बका
من بعدہا، اس کو بھی انڈرلائن کریں، یہ اصلاح کرنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے من بعدہا، کہ اس کے بعد لغفور الرحیم، کہ یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 120 میں، ان ابراہیم کان امتن قانتا، بہت پیاری یہ بھی آیا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک، اب دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا طریقہ بتایا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اللہ کے حکم نہیں مانتے، اللہ کی نعمتوں کا انکار کرنے والے ہیں، اس کے شکر گزار نہیں ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان پہ سزا دیتا ہے۔ لیکن جو اگر غلطی سے ایسے کر لیتے ہیں، پھر معافی مانگتے ہیں، پھر اس میں جم جاتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا، بڑا رحیم ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اگزامپل دیتے ہیں کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام کو دیکھو، تم لوگ بہانہ کرتے ہو نا کہ میرے سے یہ ہو گیا، میرا خاندان، میرا خاوند، میرا بچہ، میرا سسرال۔ تو ابراہیم علیہ السلام تو ان کے پاس کیا تھا؟ کون ان کو تبلیغ کرنے آیا تھا؟ کس نے ان کو اللہ کی پہچان دی تھی؟ پوری سوسائٹی مشرک تھی، پوری سوسائٹی شرک کرنے والی تھی۔ باپ جو تھا وہ بت بناتا تھا، بچپن سے گھر میں یہی دیکھا تھا۔ وہ ایک بندہ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خلیل اللہ کہا تھا، اللہ کا دوست، وہ ایسے قانت تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کی گواہی دی۔ یہ واحد شخص ہے، واحد نبی ہے جن کو ہر ریلیجن کے لوگ مانتے ہیں، ان کو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے ان کی اگزامپل دی کہ ان ابراہیم کان امتن، کہ ابراہیم علیہ السلام ایک فرد نہیں تھا، امت میں تو بے شمار لوگ ہوتے ہیں نا، وہ ایک بندہ پوری امت کے مقابلے میں بھی اسٹرانگ تھا، اتنا بڑا، اتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عزت کی جگہ پہ رکھا۔ قانتاً، فرما بدار تھا، للہ، اللہ کے لیے، حنیفہ، فوکس، یکسو ہو کے، بالکل ایسے سورج مکھی کا پھول کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ جہاں جہاں سورج جاتا ہے نا وہ پھول واہ مڑتا جاتا ہے، بالکل ویسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہاں ان کو نہیں آزمایا۔ اب دیکھیے اللہ نے عزت جو اتنی دی، اتنا احترام، اتنی بلند مرتبہ، اتنی محبت، وہ یوں ہی نہیں ملی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیے جب بات ہم لوگ کرتے ہیں نا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بھی کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار کہا کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بندے تھے، ہم لوگ جب بھی یہ بات کرتے ہیں نا کہ وہ نور تھے، وہ نور بھی تھے، وہ سب کچھ تھے، لیکن اللہ کے بندے تھے۔ بندہ یہ جاننا کیوں ضروری ہے، اس میں ایمان لانا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ جب ہمیں یہ احساس ہوگا نا کہ یہ انسان تھے، ابراہیم علیہ السلام انسان تھے، اس کے بعد وہ نبی تھے، سارا کچھ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسان تھے، تو تبھی تو ہمیں یہ ہوگا کہ ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں، ہم بھی اس لیول تک جانے کے لیے کوشش کر سکتے ہیں۔ آف کورس وہ والا لیول پتہ نہیں کیسے ہوگا یا ہوگا کہ نہیں، میں اس کی بات نہیں کر رہی ہوں، لیکن ایٹ لیسٹ ہم وہ ان کے نقش قدم پہ چلنے کے لیے ہم یہ بہانہ نہیں کریں گے کہ وہ تو نور تھے، وہ تو کر سکتے تھے، ہم تو نہیں نہ کر سکتے، ایسے وہ تو نبی تھے، وہ کر سکتے تھے، ہم نہیں کر سکتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بات کی حکمت کو جانے کہ یہ جتنے بھی نبی تھے، جیسے جو ان کے اخلاق تھے، جو ان کے عمل تھے، جس طرح سے انہوں نے اللہ کو راضی کیا، عبادت کی، دنیا میں بھی کی، گھر فیملی کے ساتھ بھی تھے، ایک ایگزامپل تھی، بیوی بھی تھی، بچے بھی تھے، خاندان بھی تھا، کس طرح سے انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو کس نے آ کے یہ سارا کچھ بتایا تھا؟ وہ ایک بندہ پورے لوگوں سے لڑتا رہا۔ ہم نے پہلے پڑھا تھا نا کہ کس طرح سے بتوں کو انہوں نے توڑا تھا، پھر نمرود نے ان کو آگ میں پھینکنے کا جو سارا ہم نے واقعہ پڑھا۔ اللہ پہ توکل تھا، کیسے وہ چلے گئے آگ کے اندر، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دے دیا کہ میرا خلیل آ رہا ہے، کونو بردن و سلاما، ہے نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے بچا لیا۔ پھر امتحان پڑا، بڑھاپے میں اولاد ملی، اتنی دعاؤں کے ساتھ اولاد ملی، اور وہاں پہ امتحان آ گیا کہ چلو جی چھری پھیرو، اب اس کو ذبح کر دو۔ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے امتحان لیے ان کے، اور کیسے انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہر بات پہ سمینا و اپانا کرتے رہے۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کی اگزامپل ہمارے لیے دے رہے کہ دیکھو ان کو کہ وہ کیسے قانت تھے، تو تم بہانے کس چیز کے کر رہے ہو؟ للہ حنیفہ، وہ اپنے رب کے لیے، ان کو پتا تھا کہ ان کا رب کون ہے، تمہیں بھی پتہ لگ گیا ہے، اب تم کتنے قانت ہوتے ہو اور کتنے حنیف ہوتے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، کہ اے لوگوں وہ شرک کرنے والے نہیں تھے، کیونکہ ابھی یہ پہلا خطاب تو مشرکین مکہ کے سامنے ہو رہا تھا نا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مکی دور کی سورہ ہے،
تو یہ مشرکین مکہ کہتے تھے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے مذہب پر ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ تو شرک نہیں کرتے تھے, تم کیوں شرک کر رہے ہو؟ اگر دیکھو وہ بت جو بنا کے بیٹھے ہوتے تھے وہ وسیلہ ہی بناتے تھے, وہ بتوں کو خدا نہیں کہتے تھے. وہ یہ کہتے تھے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ ان سے پوچھو کہ بارش کون برساتا ہے, کہیں گے اللہ برساتا ہے. ان کو پتہ ہے, وہ اللہ کو پہچانتے ہیں, لیکن وہ وسیلے بناتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی وجہ سے ہمیں عطا کرے گا. اگر یہ اللہ سے دعا کریں گے تو ہمیں ملے گا, ورنہ ہمیں کوئی نہیں ملنا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں کیا کہا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اسی لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ آیا نازل فرما دی کہ میرا بندہ تو جب بھی مجھے پکارتا ہے میں تیری پکار سنتا ہوں, تجھے ایسے آنے کی ضرورت نہیں ہے, میں تیری شارک سے زیادہ قریب ہوں, میں تمہیں جانتا ہوں. تجھے مسجد میں جانا, تجھے حرم میں جانا, تجھے مدینہ شریف جانا جائے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن تو ہر جگہ پہ مجھے پکار سکتا ہے. میں تیری پکار ہر جگہ پہ سنتا ہوں, کوئی شرط نہیں ہے اس کے لیے. تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تو مشرک نہیں تھے. شاکرن, وہ شکر گزار تھے, لِأَنْعُمِهِ, اور اللہ کی نعمتوں پر, اجتباہ, تو چن لیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں. اب یہاں پہ جو یہ ورڈ ہے نا لِأَنْعُمِهِ, یہ آتا ہے قلت کے لیے, مطلب تھوڑے کے لیے آتا ہے کہ کچھ نعمتوں کا اللہ سبحانہ تعالیٰ. تو یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کا اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں, تو یہ انعمہ کا کیوں لفظ استعمال ہوا؟ کیونکہ آپ دیکھیے کہ کوئی انسان اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتا, بس کوشش کر سکتے ہیں نا. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ. ہم کوشش کر کے وہ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ورڈ سکھا دیے تھے نا. جب ہمیں میننگ سمجھ آتی ہے تو پھر تسلی ہوتی ہے کہ اچھا اتنا شکر اس لیول کا شکر یا پاک پروردگار میں کرتی ہوں. لیکن اتنی نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی, پھر بھی شکر ادا نہیں ہوتا. یہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایک بہت پیاری دعا ہے, میں ہمیشہ پڑھ رہی ہوتی ہوں کہ اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. دیکھیں یہ اتنی پیاری اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد ہے نا, شکر ہے بیسیکلی, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرشتے جب یہ دعا لے کے گئے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ اس کو رکھ دو, قیامت کے دن میں اپنے بندے کو اس کا اجر خود ہی عطا کروں گا. تو بہت پیاری, اگر کبھی دل چاہے نا شکر سے دل بھر جائے تو پھر یہ ایسی دعائیں سجدے میں جا کے مانگا کرے کہ یا پاک پروردگار میں کیسے تیرا شکر ادا کروں, کر ہی نہیں سکتی ہوں. سانس لینا وہی بات ہے, حضرت داؤد علیہ السلام کا شکر, انہوں نے کہا میں تو ادا ہی نہیں کر سکتا, یا اللہ تیرا شکر میں کیسے ادا کروں. تو یہاں پہ اب دیکھیے ابھی ٹائم کیا ہے, اللہ اکبر 10 منٹ ہے, میں نے یہ سورہ ختم کرنی ہے. اچھا جی, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَآتَيْنَاهُ, اوکے سوری, اس کی نعمتوں پر اجتباہ, تو اس نے چن لیا اسے, وہداہ, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی, الی صراط مستقیم, سیدھے راستے کی. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے انعامات تھے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیوں عطا کیے تھے, کیونکہ وہ اللہ کے شکر کرنے والے بندے تھے. اور ہدایت بھی دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شکر کے بدلے میں عطا کی تھی, اور چن بھی اس لیے لیا تھا کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرنے والے ہیں, اور سیدھے راستے پر چلا دیا کیونکہ وہ اللہ کا شکر ادا کرنے والے ہیں. اچھا جی, اب آیت نمبر 122 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنًا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شکر کے بدلے دنیا میں بھی ان کو بہترین حسنہ عطا کی تھی, بھلائیاں عطا کی. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور آخرت میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ صالحین جو نیک لوگ ہیں ان میں ہوں گے. تو آج اگر ہم کوشش کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن جائیں تو ہمارے لیے بھی یہی حکم ہوگا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ثم اوحینا الیک, کہ پھر وحی کی ہم نے آپ کی طرف, کس کی طرف؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, ان اتبع ملت ابراہیم, کی پیروی کیجئے طریقے کی ابراہیم علیہ السلام کی, حنیفہ,